ईद पर भी सफारती सरगर्मियां उरूज पर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ताजिक सदर इमाम अली रहमान और मलेशियन हम मनसब अनवर इब्राहिम से टेलीफोनिक राबिता। वज़ीर-ए-आज़म ने सदर ताजिकिस्तान को ईद उल अज़हा और ग्लेशियर्स तहफ़्फ़ुज़ कॉन्फ्रेंस के इन कामयाब इनेकाद पर मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, पाकिस्तान ने भारत से सीज़ फायर की, अमरीकी और दोस्त ममालिक की सालिसी में पेशकश कबूल की। पाकिस्तान ने हमेशा इलाक़ाई अमन और सलामती को तरजीह दी। दोनों रहनुमाओं का दो तरफ़ा ताल्लुक़ात की मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इज़हार। वज़ीर-ए-आज़म ने मलेशिया की क़यादत और आवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। दोनों रहनुमाओं की उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद और खुशहाली के लिए दुआ। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान भारत कशीदगी में मलेशिया के मुतवाज़िन मौक़िफ़ पर शुक्रिया अदा किया। कहा, भारतीय जारहियत पर पाकिस्तान ने फौरी और फैसला कुन रद्द अमल दिया। भारतीय हमला पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सालमियत की संगीन खिलाफ वर्जी था। पाकिस्तान तमाम मसाइल बशमूल कश्मीर पर मुज़ाकरात के लिए तैयार है। पाकिस्तान मुज़ाकरात के लिए तैयार है। उम्मीद करते हैं कि इंडिया अमरीकी सदर की अजीम कोशिशों को सबूताज नहीं करेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक्स पर लिखा, शुक्रिया सदर ट्रंप, इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जंग बंदी में सालिसी की क़यादत करने के लिए। हम जनूबी एशिया में मुस्तकिल अमन के लिए आपके विजन को अमली जामा पहनाने के लिए आपकी इंतज़ामिया के साथ मिलकर काम करने के मुंतज़िर हैं। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं, पाकिस्तान और भारत जंग के अगले मरहले में जौहरी हथियार इस्तेमाल कर सकते थे। अमरीकी सदर ने एक बार फिर पाक भारत जंग बंदी का सेहरा अपने सर बांधते हुए कहा, उन्होंने दोनों ममालिक को गहरा मैसेज दिया है और कहा है कि एक दूसरे पर बम गिराने के बजाय तिजारत करें। मेरी तिजारत से मुताल्लिक बात करने पर दोनों ममालिक ने जंग फौरी रोक दी। ट्रंप ने कहा कि हम चीन से अमन मुआहदे के बहुत करीब हैं। चीनी सदर ने अमेरिका को नायाब मादनियात की फराहमी दोबारा शुरू करने पर इत्तेफाक किया है। उन्होंने कहा कि यूक्रेन ने रूसी सदर पुतिन को खुद हमले का जवाब दिया। पुराने दोस्त के बारे में ट्रंप का कहना था कि एलन मस्क से बात करने का कोई इरादा नहीं। एलन मस्क के हुकूमती मुआहदों को ख़त्म करने पर गौर कर रहे हैं। पाकिस्तान भर में ईद उल अज़हा आज मजहबी जोशो जज्बे से मनाई जा रही है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने ऐवान सदर इस्लामाबाद में नमाज ईद अदा की। साबिक वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी, नैयर बुखारी, सलीम मांडवीवाला और साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान अब्दुल क़ुद्दूस बज़ंजो ने भी सदर मुमलिकत के साथ ऐवान सदर में नमाज ईद पढ़ी। नमाज ईद के बाद सदर मुमलिकत ने सबसे गले मिलकर ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने साहिबजादों हमजा शहबाज और सलमान शहबाज के साथ मॉडल टाउन लाहौर की मस्जिद में नमाज अदा की। वज़ीर-ए-आज़म ने भी शुरका को गले लगाया और ईद की मुबारकबाद दी। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने सियालकोट कैंट में नमाज ईद अदा की। चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने मुल्तान में ईद की नमाज पढ़ी। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और साबिक वज़ीर आला सैयद कायम अली शाह ने गढ़ी खुदा बख्श, गवर्नर पंजाब ने फतेह जंग में नमाज ईद अदा की। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने डेरा बुगटी में अपने आबाई गाँव बेकड़, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अल यमीन गंडापुर ने डेरा इस्माइल खान में नमाज ईद अदा की। गवर्नर बलूचिस्तान जाफर खान मंदुखेल ने कोयटा, वज़ीर-ए-आज़म के मामले खुसूसी राना सनाउल्लाह ने फैसलाबाद और मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने ईदगाह ग्राउंड कराची में नमाज ईद अदा की। चौधरी बरादरान ने गुजरात में नमाज ईद अदा की। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने आबाई गाँव अब्दुल खैल में नमाज ईद अदा की। एबीएन न्यूज़ की जानिब से कौम को ईद उल अज़हा की खुशियाँ मुबारक। मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नागुज़ीर, सियासी इस्तेहकाम से माशी इस्तेहकाम आएगा। बजट में आवाम को रिलीफ देना चाहिए। चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी की मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हमारे बयानियों को लोग मान रहे हैं। ईद उल अज़हा पर शहदा को याद रखना चाहिए। पूरे कौम को ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ। ईद पर गरीबों का ख्याल रखा जाए। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह की पीटीआई को कौमी इशूज़ पर मुज़ाकरात की दावत। फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, पीटीआई इस वक्त किसी तहरीक चलाने की पोजीशन में नहीं। अगर इनके जहन में कोई गलत फहमी है तो इसे दूर कर लें, क्योंकि कौमी मफाद सियासी जिद से कहीं बालातर है। पाकिस्तान को आगे बढ़ने से अब कोई नहीं रोक सकता। वज़ीर-ए-आज़म ने मसाइल के हल के लिए मिल बैठने की ऑफ़र की है। वक्त का तकाजा है कि तमाम सियासी क़ुव्वतें मिलकर मुल्क को माशी मुश्किलात से निकालने के लिए किरदार अदा करें। भारत ने पाकिस्तान को कमज़ोर समझकर बिला जवाब हमले की कोशिश की। अफवाज पाकिस्तान ने ऐसा दंदान शिकन जवाब दिया कि भारत आलमी सतह पर जलील और रुस्वा हो गया। अब मुंह छुपाता फिर रहा है। बानी पीटीआई पाकिस्तानी आवाम की खातिर कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं। बानी पीटीआई को तोड़ने के लिए बुशरा बीबी को भी नाकर्दा जुर्म में कैद किया गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अल यमीन गंडापुर
کی نماز عید کے بعد میڈیا سے گفتگو. کہا بانی پی ٹی آئی قانون آئین اور روشن مستقبل کی جدوجہد جاری رکھیں گے. بانی پی ٹی آئی سیاسی و معاشی استحکام کی ضمانت ہیں, انہیں رہا کرنا ہوگا. اسیران کے گھر اپنی جانب سے عیدی پہنچائے, کارکن بھی جا کر ان کے حوصلے بڑھائیں. کہیں نہ کہیں ہم نے کوتاہی کی ہے, ہم بھٹک گئے ہیں, اللہ سیدھا راستہ دکھائے. وزیر دفاع خواجہ آصف کی سیالکوٹ میں نماز عید کی ادائیگی کے بعد میڈیا سے گفتگو. کہا اللہ فلسطینیوں کو فتح سے ہمکنار کرے اور ان کے دشمنوں کو نیست و نابود کرے. عالم اسلام فلسطین کے مسئلے پر خاموش ہے. پاکستان کے لیے پیپلز پارٹی کی قربانیاں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی. چیئرمین پیپلز پارٹی نے دنیا میں مودی کو بے نقاب کیا. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام ایمن کی میڈیا سے گفتگو. کہا پاکستان نے بھارت کے خلاف عظیم جنگ جیتی, ہماری افواج اور حکومت نے بھارت کا غرور توڑا. میڈیا نے بھی جنگ کے دوران ذمہ دارانہ کردار ادا کیا. بھارت کے خلاف جنگ میں فورسز اور عوام نے بھرپور کردار ادا کیا. آئین میں کہیں نہیں لکھا خالد مقبول صدیقی کہیں گے تو صوبہ بن جائے گا. آئین میں طریقہ کار موجود ہے, اسے فالو کرنا ہوگا. میئر کراچی مرتضی وہاب کی نماز عید کے بعد میڈیا سے گفتگو. کہا مختلف جماعتوں کے لوگ عید پر بھی دوسروں کی کھالیں کھینچتے ہیں. عید کے موقع پر منفی سیاست کرنا مناسب نہیں. بھارتی ہٹھڑی برقرار. جامع مسجد سری نگر میں 7ویں سال بھی نماز عید ادا نہ ہو سکی. سربراہ حریت کانفرنس عمر فاروق کا اظہار افسوس. ایکس پر عید مبارک کا پیغام دیتے ہوئے کہا مجھے میرے گھر میں حراست میں لے لیا گیا. ایک مسلم اکثریتی خطے میں مسلمانوں کو نماز پڑھنے کی بنیادی حق سے محروم رکھا جا رہا ہے. نماز عید کے بعد ملک بھر میں سنت ابراہیمی کی ادائیگی جاری. کسی نے دمبا ذبح کیا تو کسی نے اونٹ اور بیل کی قربانی کی. انفرادی اور اجتماعی طور پر مختلف جانوروں کی قربانی کی جا رہی ہے. کوئی قصائی کی راہ دیکھ رہا ہے تو کوئی قصائی کے نخرے برداشت کر رہا ہے. آج کے دن تمام کھلاڑی اور اناڑی قصائی نایاب ہو گئے ہیں. گرمی کے باوجود لوگوں کا قربانی کا جذبہ دیدنی ہے. خواتین نے کچن کی ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں. کہیں کلیجی پکائی جا رہی ہے تو کہیں بالٹی گوشت کی تیاری جاری ہے. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سمیت تمام بڑے شہروں میں آلائشیں تلف کرنے کے لیے صفائی آپریشن جاری. اسلام آباد میں ڈرون کے ذریعے مانیٹرنگ اور عرق گلاب کا اسپرے کرنے کے ساتھ فنائل کے ساتھ متاثرہ جگہوں کی فوری صفائی کی ہدایت. پنجاب میں وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے حکم پر ستھرا پنجاب کے تحت گھر گھر آلائشوں کے لیے بیگ مہیا کیے گئے ہیں. ہزاروں کا عملہ اور گاڑیاں آلائشیں اٹھانے کا کام جاری رکھے ہوئے ہیں. خیبر پختونخوا کے ضلع مردان میں گیس سلنڈر دھماکے سے 2 منزلہ مکان کی چھت گر گئی. 6 افراد جاں بحق, 2 افراد زخمی ہو گئے. ملبے تلے دب کر تاجر امجد کے 2 بیٹے بہو نواسہ اور نواسیاں جاں بحق ہوئیں جبکہ 2 بچیاں زخمی ہوئیں. علاج کے لیے قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا. فیصل آباد کے علاقے چک جھمرا میں صبح سویرے مویشی منڈی سے واپس آنے والے موٹر سائیکل سواروں پر مخالفین نے فائرنگ کر دی. 3 افراد قتل. ریسکیو ٹیم کا کہنا ہے کہ تینوں افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے. مقتولین میں محمد خان, ناصر, تقی عباس شامل. افسوسناک واقعہ 161 نپالکا چک میں پیش آیا. بورے والا میں ٹرک بجلی کی لٹکتی ہائی وولٹیج تار سے ٹکرا گیا. کرنٹ لگنے سے 2 افراد جاں بحق, 3 زخمی ہو گئے. لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. ٹرک سوار افراد قربانی کے جانور فروخت کر کے واپس آ رہے تھے. مانسیرا کے علاقے بالاکوٹ میں 2 موٹر سائیکلوں کے درمیان تصادم, 2 افراد جاں بحق, 1 زخمی ہو گیا. متاثرہ افراد کو کنگ عبداللہ اسپتال منتقل کر دیا گیا. جاں بحق نوجوانوں میں جواد احمد, عثمان شامل. زخمی کی شناخت احتشام کے نام سے ہوئی.